पाक भारत डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस का राब्ता आज होगा। GMOs हॉटलाइन पर राब्ता करेंगे। हॉटलाइन राब्ते में 10 मई के सीज फायर फैसले की तफसीलात पर गौर किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक सिफारती और मुशीर कौमी सलामती मुज़ाकरात का वक्त और मकाम तय करेंगे। अमरीका भारत और पाकिस्तान के दरमियान बराह रास्त मुज़ाकरात का हामी। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो कहते हैं अमरीका पाकिस्तान और भारत में रवाबित बेहतर बनाने की मुसलसल कोशिशों की हौसला अफजाई करता है। मार्को रूबियो की बरतानवी हम मनसब डेविड लेमी और जर्मन चांसलर फ्रेडरिक मर्ज से टेलीफोन पर अलग अलग गुफ्तगू। पाक भारत कशीदगी पर तबादला ख्याल। डेविड लेमी और मार्को रूबियो ने पाकिस्तान और भारत पर जोर दिया दोनों ममालिक जंगबंदी बरकरार रखें और राब्ते में रहें। गुज़िश्ता रोज अमरीकी सदर ट्रंप ने मसला कश्मीर हल करने की ख्वाहिश का इज़हार किया था। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तारीखी इजाफा 9,900 पॉइंट्स इजाफे के साथ कारोबार का आगाज हुआ। 10 मिनट में ही मार्केट में तारीखी इजाफा देखा गया। कारोबार को 1 घंटे के लिए रोका गया। 100 इंडेक्स की 9,299 पॉइंट्स इजाफे के साथ 1,16,474 पॉइंट्स पर ट्रेडिंग। कम मिन फियतिन कलीलतिन गलबत फियतन कसीरतन बिइज़्निल्लाह। If this great Pakistani nation and the Pakistani armed forces, if 1.3 million Indian army with all their wherewithal, if they cannot intimidate us and they cannot coerce us. ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस पाकिस्तान ने भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया। अल्हम्दुलिल्लाह अफवाज पाकिस्तान ने जो कहा वो कर दिखाया। आर्मी चीफ और DGI SPR ने वाज़ेह किया था किसी भी जारहियत का भरपूर जवाब देंगे। आर्मी चीफ ने कुरान करीम का हवाला देकर कहा था अल्लाह की मदद से ये कितनी बार हुआ कि छोटी ताकत ने बड़ी ताकत को शिकस्त दी। तारीख ने साबित किया पाक फौज और कौम हर जारहियत के खिलाफ सीसा पिलाई दीवार साबित हुई। आर्मी चीफ ने कहा इलाकाई सालमियत खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पाकिस्तान में भरपूर दिफाई सलाहियत है। मुल्क की सालमियत का दिफा कैसे करना है ये हम बखूबी जानते हैं। 13 लाख भारतीय फौज अपने तमाम तर हथियारों से हमें डरा और धमका नहीं सकती। हमारे आबाओ अजदाद और हमने मुल्क बनाने के लिए बेपनाह कुर्बानियां दी हैं। हम अपने मुल्क की हिफाजत करना भी जानते हैं। DGI SPR ने कहा हम भारत की मकारी और जारहियत से मरूब होने वाले काम नहीं हैं। भारत को कहा था अब हमारे जवाब का इंतजार करो। सीज फायर की दरखास्त पाकिस्तान ने नहीं की। जंग बंदी की ख्वाहिश भारत की थी। पाकिस्तान ने कुछ जंगी सलाहियतों का इस्तेमाल किया। मुताद्दिद जंगी सलाहियतें आइंदा के लिए महफूज रखी। DGI SPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी कहते हैं तनाज़े के दौरान पाकिस्तान ने हर रद्द-ए-अमल जिम्मेदारी के साथ दिया। ऑपरेशन के दौरान यकीनी बनाया कि कोई आम शहरी मुतासिर ना हो। 84 भारतीय ड्रोन्स गिराए। मजीद आएंगे तो वो भी गिराएंगे। अफवाज पाकिस्तान LOC पर सीज फायर की खिलाफ वर्जी नहीं कर रहे। कोई भारतीय पायलट पाकिस्तान की हिरासत में नहीं है। मसला कश्मीर के मरकजी तनाज़े के हल तक पाकिस्तान और भारत में अमन नहीं आ सकता। कश्मीर का मसला अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों और कश्मीरियों की उमंगों के मुताबिक हल होना चाहिए। पाकिस्तान और भारत एटमी ताकतें हैं। दोनों के दरमियान जंग हमाकत होगी। पाकिस्तान का भारत को जवाब तारीखी और बरवक्त था। भारत ने उन 26 फौजी अहदाफ को निशाना बनाया जहां से पाकिस्तान पर हमले हुए। पाकिस्तान ने कामयाबी से उड़ी नेटवर्क स्टेशन और पूंछ रेडार को निशाना बनाया। बयास और नगरोटा में ब्राह्मोस मिसाइलों के अड्डे पर हमला किया। तमाम हमले इंतहाई महारत के साथ किए ताकि सिविलियन निशाना न बने। आदमपुर और बूच में S-400 बैटरी सिस्टम को कामयाबी से निशाना बनाया। KG टॉप में 10 ब्रिगेड और नौशहरा में 80 ब्रिगेड को तबाह किया। DGI SPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की ब्रीफिंग कहा फतह गाइडेड मिसाइल 1 और 2 को जिम्मेदारी से इस्तेमाल किया गया। I'll pick up from where I left.
day before yesterday, PAF versus IF, 6-0. The real genius and the mastermind, the game plan of PAF was the Chief of the Air Staff, Air Chief Marshal Zahir Ahmed Babur Sidhu. He asked us to do 3 things in our response: re-establish deterrence, neutralize key threats, retain control of air. पाक फजाइया को भारतीय फजाइया के मुकाबले में 6-0 से कामयाबी मिली। एयर वाइस मार्शल औरंगजेब अहमद ने कहा, भारतीय फजाइया ने जारहियत की तो उसके तैयारे मार गिराए। हमारी कामयाबी की असल वजह एयर चीफ की जहानत है। भारत ने ड्रोन्स और बगैर पायलट तैयारे भेजे। जीपीएस जैमिंग सिस्टम के जरिए तमाम ड्रोन्स को गिराया। ड्रोन सिविलियंस की जगहों पर आते थे तो उसे एहतियात से गिराते थे। पाकिस्तान का एयर डिफेंस सिस्टम मजबूत और शानदार है। ब्रह्मोस मिसाइलों के हमले को भी एयर डिफेंस सिस्टम से नाकारा बनाया। भारत ने अपनी आबादी पर ही मिसाइल गिराए। JF-17 तैयारे पाकिस्तान का फख्र है। पाक फजाइया के मरकजी ऑपरेशन रूम की तस्वीर मंजर आम पर एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू कोर टीम के साथ मौजूद रहे। ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट के हीरो फख्रे पाकिस्तान एयर कोमोडोर नुमान अली खान भी मौजूद थे। Pakistan Navy, with its potential, with its posture, with its capability, was effectively able to deter the Indian Navy from doing any venture from the sea. We were able to ensure that the shipping continues, the free flow of trade was ensured, and we were able, all our ports and harbors, they remained open. पाक नेवी ने साहली पट्टी को भरपूर तरीके से महफूज रखा। वाइस एडमिरल रब नवाज ने कहा, 6 और 7 मई को भारतीय जहाज रत्नागिरी के करीब मौजूद था। पाक नेवी ने भारतीय आबदोजों और एयरक्राफ्ट्स पर भी कड़ी नजर रखी हुई थी। समंदरी हदूद से कोई भी भारतीय जारहियत होती तो बरवक्त जवाब मिल जाता। पाक नेवी की तैयारी देखकर ही दुश्मन को आगे बढ़ने की हिम्मत न हुई। तजारती बहरी जहाजों की बाहिफाजत आमदरफ्त को यकीनी बनाया। पाकिस्तान नेवी कौम की उम्मीदों पर पूरा उतरी और आइंदा भी तैयार रहेगी। Can you give a number of assets we lost? Because there's been a lot of speculation going on. International media writing a lot of things about our platforms, including Rafale. I mean, Pakistan claiming that Rafale has been down. I guess that question is for me. You know, we are in a combat scenario, and losses are a part of combat. As for the details, what could have been, how many numbers, which platform did we lose? If I comment on anything, it will only be advantage adversary. भारतीय एयर मार्शल ने पाक फजाइया के हाथों राफेल गिराए जाने का एतराफ कर लिया। न्यूज ब्रीफिंग में सहाफी ने सवाल किया, पाकिस्तान दावा कर रहा है राफेल गिराए हैं, क्या आप तस्दीक करेंगे? एयर मार्शल AK भारती ने कहा, जंग में नुकसानात तो होते हैं, राफेल गिराने की खुली तस्दीक कर दूंगा तो फायदा पाकिस्तान को होगा। भारतीय मुसल्लह अफवाज के आला अफसरान 5 दिन बाद भी बिना तैयारी के प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आए। सहाफियों के सवालात पर आए बाएं शाएं करते रहे। हर सवाल पर एक दूसरे की तरफ देखते रहे कि जवाब कौन देगा। पाकिस्तान के कितने तैयारे गिराए, इस सवाल का भी जवाब नहीं दिया। बोले, पता है मुझे लेकिन अभी नहीं बताऊंगा। पाक फजाइया के जांबाजों ने 6 और 7 मई की शब 3 राफेल समेत 5 भारतीय जंगी तैयारे मार गिराए। भारतीय मीडिया ने सहाफत को शर्मसार कर दिया, सहाफियों की नाक काटी। उन्होंने जो कुछ किया वो पैसा कमाने और हुक्मरानों से करीब आने की दौड़ थी। सीनियर भारतीय सहाफी ने अपने ही मीडिया की क्लास ले ली। राजेश जोशी ने कहा, ये ऐसी मिसाल कायम कर रहे हैं जिस पर जमाना थू थू करेगा। DW ने भारतीय गुमराहकुन प्रोपेगेंडा और फेक न्यूज को बेनकाब कर दिया। रिपोर्ट में बताया, भारतीय सोशल मीडिया अकाउंट से सियालकोट पर हमले की वीडियो शेयर की गई जो झूठ पर मबनी है। वीडियो 1 माह पुरानी और मुंबई में गैस सिलेंडर धमाके की थी। भारतीय अकाउंट से DGI, SPR और अमेरिकी सदर की AI से बनाई गई वीडियो भी शेयर की गई।
بھارتی جارحیت میں شہید ہونے والے بے گناہ شہریوں کی نماز جنازہ قصور میں ادا کر دی گئی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی پاک فوج کے جوانوں اور شہریوں کی بڑی تعداد میں نماز جنازہ میں شرکت۔ غائبانہ نماز جنازہ کے بعد شہداء کے اہل خانہ سے تعزیت کی گئی۔ پاکستانی قوم کی یکجہتی، ملک کی سلامتی اور امن کے لیے دعائیں بھی کی گئیں۔ بھارت نے رات میں حملہ کر کے بچوں اور خواتین کو نشانہ بنایا تھا۔ پاک بھارت جنگ بندی کا اعلان کرنے والے بھارتی سیکرٹری خارجہ وکرم مسری کو ہندو انتہا پسندوں کی دھمکیوں اور بدسلوکی کا سامنا۔ ہندو انتہا پسندوں نے وکرم کو غدار قرار دے دیا، اہل خانہ کو بھی نشانہ بنایا۔ سیکرٹری خارجہ کی بیٹیوں کو بھی گالیاں دیں، ان کی شہریت پر بھی سوال اٹھا دیے۔ پاکستان سے شکست پر بھارتی انتہا پسند آپے سے باہر ہو گئے۔ بھارتی شہر حیدرآباد میں واقع کراچی بیکری پر بی جے پی کے انتہا پسندوں نے دھاوا بول دیا، مطالبہ کیا بیکری کا نام تبدیل کیا جائے۔ پہلگام واقعے کے بعد اس بیکری پر انتہا پسندوں کا یہ دوسرا حملہ ہے۔ بیکری مالکان کا کہنا ہے یہ نام تقسیم ہند کے وقت ان کے خاندان کی ہجرت سے جڑا ہے۔ ان کا پاکستان مسئلہ کشمیر کو عالمی سطح پر اٹھانے میں کامیاب ہو گیا۔ مقبوضہ جموں و کشمیر کے کٹ پتلی وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے بھارتی ٹی وی پر اعتراف کر لیا، کہا امریکہ تنازع کشمیر کو حل کرنے میں دلچسپی لے رہا ہے، نگران یا ثالثی کا کردار ادا کرنا چاہتا ہے۔ جنگ کے بعد ہم جس مقام پر کھڑے ہیں ہم نے سوچا بھی نہیں تھا۔ پارلیمنٹ آؤ، بھارت کی تباہی کا جواب دو۔ بھارت کی اپوزیشن جماعتوں نے وزیر اعظم مودی سے پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلانے کا مطالبہ کر دیا۔ کانگریس کے صدر ملک ارجن اور راہل گاندھی نے مودی کو خط میں لکھا، وزیر اعظم پارلیمنٹ کا خصوصی اجلاس بلائیں، پہلگام حملے، آپریشن سندور اور ٹرمپ کی اعلان کردہ جنگ بندی پر بات کریں۔ آپریشن بنیان مرصوص کی کامیابی پر پاکستان میں جشن۔ لاہور میں لبرٹی چوک پر شاندار آتش بازی کی گئی۔ ملتان کے گھنٹہ گھر چوک پر آتش بازی سے آسمان جگمگا اٹھا۔ پشاور میں قلعہ بالا حصار کے باہر تاریخی آتش بازی، اقلیتی کمیونٹی کے افراد کی بڑی تعداد میں شرکت۔ ضلع مہمند میں قومی مشران اور عوام نے آتش بازی کی۔ فضا پاک فوج زندہ آباد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ یوم تشکر پر مساجد میں دعاؤں کا اہتمام کیا گیا۔ پاکستان کی عظیم فتح پر ساری قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور پاک فوج کو دل کی گہرائیوں سے خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔ پاکستان کو فتح مبارک۔ پاکستان زندہ باد۔ میں پاکستان ہوں، میں پاکستان ہوں، میں زندہ باد ہوں۔ آپریشن بنیان مرصوص میں عظیم فتح پر چھوٹے بچوں کا بھی پاک فوج کو خراج تحسین۔ آپ بھی ابھی فون اٹھائیں اور اپنے احساسات اور جذبات کا اظہار کریں، پاک فوج کا شکریہ ادا کریں، اپنے الفاظ میں پیغام بھیجیں اسکرین پر دیے گئے نمبر پر۔ یوکرینی صدر نے روسی صدر کی مذاکرات کی براہ راست پیشکش قبول کر لی۔ دونوں رہنماؤں میں 15 مئی کو استنبول میں ملاقات ہوگی۔ پیوٹن کے مطابق نئی جنگ بندی پر اتفاق کو لازمی نہیں کہہ سکتے، روس سنجیدہ مذاکرات چاہتا ہے۔ جنیوا میں امریکہ اور چین کے درمیان تجارتی معاہدہ۔ وائٹ ہاؤس کے مطابق امریکی وزیر خزانہ نے بتایا چین کے ساتھ مذاکرات میں نمایاں پیش رفت ہوئی ہے۔ تجارتی معاہدے کی تفصیلات کل جاری کی جائیں گی۔ تجارتی معاہدے پر پیش رفت کا اعلان کرتے ہوئے خوشی ہو رہی ہے۔ سوئٹزرلینڈ کی میزبانی پر شکریہ ادا کرتا ہوں۔ حماس کا اسرائیلی نژاد امریکی یرغمالی کو رہا کرنے کا اعلان۔ ایڈن الیگزینڈر ممکنہ طور پر غزہ میں قید آخری امریکی شہری ہے۔ حماس رہنما خلیل الحیا کا کہنا ہے یرغمالی کی رہائی جنگ بندی، گزرگاہیں کھولنے اور غزہ میں امداد اور ریلیف کی فراہمی کے اقدامات کا حصہ ہوگی۔ امریکی صدر کا حماس کے اعلان کا خیر مقدم۔
سوشل میڈیا پوسٹ میں لکھا، امید ہے تمام یرغمالی رہا کیے جائیں گے اور جنگ ختم ہو جائے گی۔ اسرائیل کے غزہ پر حملے میں بچوں سمیت مزید 15 فلسطینی شہید۔ اسرائیلی فوج نے اسکول میں قائم کیمپ کو نشانہ بنایا۔ کراچی میں ہیوی ٹریفک نے ایک اور خاندان کو اجاڑ دیا۔ ناردرن بائی پاس سرجانی ٹاؤن میں ڈمپر کی کار کو ٹکر، باپ بیٹے سمیت 3 افراد جاں بحق۔ ریسکیو حکام کے مطابق مرنے والے منگھو پیر کے علاقے گل محمد قلندرانی گوٹ کے رہائشی تھے۔ پولیس اور رینجرز نے شکارپور کے علاقے کچا شاہ بیلو سے 7 مغوی بازیاب کرا لیے۔ بازیابی کے لیے مشترکہ ٹارگیٹڈ آپریشن کیا گیا۔ ایس ایس پی کے مطابق آپریشن کے دوران ڈاکوؤں کے ٹھکانے مسمار کر دیے۔ سانحہ 12 مئی کے 18 سال ذمہ دار آج بھی قانون کے شکنجے میں نہ آ سکے۔ 6 مقدمات تاحال انسداد دہشت گردی کی عدالتوں میں زیر سماعت۔ صرف ایک مقدمے کا فیصلہ ہوا جس میں تمام ملزمان کو بری کر دیا گیا۔ 12 مئی 2007 میں اس وقت کے چیف جسٹس افتخار چودھری کی کراچی آمد کے موقع پر 50 سے زائد شہریوں کو قتل اور درجنوں کو زخمی کیا گیا تھا۔ قطر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو لگژری بوئنگ 8747 جمبو جیٹ تحفے میں دے گا۔ خبر ایجنسی کے مطابق ٹرمپ انتظامیہ ممکنہ طور پر قطر کے شاہی خاندان سے انتہائی قیمتی تحفہ قبول کرے گی۔ لاہور، فیصل آباد، سرگودا، اٹک چکوال، راولپنڈی، اسلام آباد، پشاور، کشمیر اور گلگت بلتستان بارش کی پیش گوئی۔ دیر، سوات، مانسہرہ، وزیرستان اور یہ خان سمیت کئی اضلاع میں بارش اور ژالہ باری کا امکان۔ سندھ اور بلوچستان کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا۔ شمالی بلوچستان میں تیز ہواؤں کا امکان۔ اور پی ایس ایل 10 کے بقیہ میچز غیر ملکی کھلاڑیوں کے بغیر کروانے کا امکان۔ ذرائع نے بتایا ایونٹ کے میچز لاہور اور راولپنڈی میں ہوں گے۔ فیصلہ آئندہ 24 گھنٹوں میں متوقع ہے۔ پاک بھارت کشیدگی کے باعث پی ایس ایل کے میچز دبئی منتقل کیے گئے تھے۔